बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। उम्मीद है आप सब लोग अल्लाह ताला के फजलो करम से खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आप सब लोगों को अपने हिफ्ज़ो ईमान में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है गुलिवर्स ट्रेवल्स, जिसके राइटर हैं जॉनथन स्विफ्ट, जिन्होंने बहुत से नॉवेल्स जो हैं वो लिखे हैं और इन नॉवेल्स ने बेहद मकबूलियत हासिल की। गुलिवर्स ट्रेवल्स जो है ये भी एक बेस्ट नॉवेल है और मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में इसके पार्ट फर्स्ट और पार्ट सेकंड को डिस्कस किया था। अब पार्ट फर्स्ट में जो लैमुअल गुलिवर है वो लिलीपुट आइलैंड में बदकिस्मती से पहुंच जाता है और वहां पर उसको बोने जो हैं वो रस्सियों के साथ बांध देते हैं, क्योंकि लिलीपुट आइलैंड जो है ये एक बोनों का जजीरा है और उसके साथ बहुत फनी और मजाक खेज वाकयात पेश आते हैं। और सेकंड वॉयेज जो है वो इसका ब्रॉबडिघ्नेग आइलैंड की तरफ है और जब यहाँ पर गुलिवर जाता है तो यहाँ पर बिल्कुल इसके लिलीपुट आइलैंड के बरअक्स होता है, यानी लिलीपुट आइलैंड में इसकी अपनी हाइट जो है वो बेहद लंबी है और दूसरे जो वहाँ के रहने वाले लोग हैं उनकी हाइट बेहद छोटी यानी 6 इंचेस। और ब्रॉबडिघ्नेग आइलैंड में इसकी अपनी हाइट तो बहुत छोटी होती है, बिल्कुल बोनों की तरह, और वहाँ के जो रहने वाले लोग हैं उस जजीरे के, उनकी अपनी हाइट देव की तरह तवील कामत है। वो बहुत लंबे हैं और वो बहुत ही गुलिवर के साथ फनी जो हैं वो फनी तरीके से पेश आते हैं और वहाँ गुलिवर जो है वो बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टीज महसूस करता है। और अगर आप ये सब पढ़ना चाहते हैं तो मेरी प्रीवियस वीडियो को ज़रूर देखें, डिटेल से अगर आप पढ़ना चाहते हैं, क्योंकि ये जो गुलिवर्स ट्रेवल्स जो है ये एमए के सिलेबस में इंक्लूड है। जो स्टूडेंट्स जो हैं वो डिटेल से थॉरली स्टडी करना चाहते हैं तो ये वीडियोस वो ज़रूर देखें विदाउट स्किप किए। और जो सिलेक्टिव स्टडी देखते हैं तो उनके लिए ये वीडियो जो है फजूल है। और मेरा ख्याल है कि हमेशा जब भी हम किसी चीज़ को पढ़ें तो थॉरली पढ़ें बजाय के सिलेक्टिव पढ़ने के, ताकि आपको उसका हर चीज़ हर बात का पता हो। जब भी आप कोई पीसीएस का या सीएसएस का एग्जाम दें तो उसमें जब भी कोई आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो आप उसका राइट आंसर दे सकें, जो कि सिलेक्टिव स्टडी में मुमकिन नहीं। और थर्ड पार्ट जो है वो है लापुटा आइलैंड से रिलेटेड। और जब यहाँ पे गुलिवर जो है वो पहुँचता है तो इसके साथ यहाँ भी बहुत ही मज़ाहिका खेज वाक़यात पेश आते हैं, क्योंकि ये पार्ट 3 है और इसका चैप्टर 5 है। गुलिवर ने लगाडो की मुख्तलिफ अकेडमीज़ का दौरा किया और वहाँ होने वाले तरक्याती और तहकीकाती कामों का जायज़ा लिया। अब लगाडो जो है ये बारनी बारबी का कैपिटल है और वहाँ पे जब वो गुलिवर जो है पहुँच जाता है तो वहाँ वो लगाडो की अकेडमीज़ का दौरा करता है और वहाँ के तरक्याती और तहकीकाती कामों का जब जायज़ा लेता है तो वहाँ उसे क्या नज़र आता है, वो देखता है कि एक आदमी जो खखड़ियों से सूरज की शुआएं आजाद करने के काम पर लगाया गया था और इसका मकसद ये था कि इन शुआओं को शीशे की ट्यूबों में जमा करके सर्दी के मौसम में हरारत पैदा करने के लिए इस्तेमाल किया जाए। एक और आदमी को इस काम पर लगाया गया था कि वो फुजले को उसकी असल हालत में ले जाकर काबिल इस्तेमाल बनाए। एक मंसूबा साज बर्फ से बारूद बनाने की स्कीम पर काम कर रहा था और एक माहर फन तमीर ने एक ऐसा तरीका ईजाद किया जिसकी मदद से तमीर का काम जो है वो छत से शुरू करके फर्श की तरफ लाया जा सकता है। वहाँ एक अंधा शख्स जिसे मुसव्वरों और रंग साजों के लिए
رنگ منتخب کرنے کا کام سونپا گیا تھا۔ اس شخص کا دعویٰ تھا کہ وہ چھو کر یا سونگھ کر رنگوں میں امتیاز کر سکتا ہے۔ ایک پروجیکٹر نے سوروں کی مدد سے ہل چلانے کا منصوبہ تیار کیا لیکن کامیاب نہ ہو سکا۔ ایک پروجیکٹر جالوں کی مدد سے ریشم تیار کر رہا تھا۔ اس کے علاوہ ایک فزیشین اور ایک عالمگیر فنکار بھی اسی قسم کے عجیب و غریب منصوبوں پر کام کر رہا تھا۔ ایک اکیڈمی میں زبان و ادب اور کتابوں کی اصلاح کا کام بھی ہو رہا تھا۔ کچھ پروفیسروں کا خیال تھا کہ زبان کے تمام الفاظ ختم کر کے اصل اشیاء کو ساتھ رکھنا چاہیے اور بولنے کی بجائے اصل چیز دکھانی چاہیے۔ ریاضی دانوں نے ریاضی کے اصولوں کی تدریس کے لیے انتہائی عجیب طریقہ اختیار کیا اور ریاضی کے اصولوں کی گولیاں جو تھی وہ تیار کر کے طلبہ کو خالی پیٹ کھلاتے تھے، جو ان کے دماغ پر اثر انداز کر کے یادداشت کا حصہ بن جاتی تھی۔ پارٹ 3 کے چیپٹر 6 میں گلیور نے ایک ایسے اداروں کا دورہ کیا جہاں سیاسی منصوبہ بندی کا کام ہو رہا تھا اور پروفیسر حضرات منصوبہ بندی میں مصروف تھے۔ انہوں نے منصوبہ سازی میں اولین ترجیح اس بات کو دی کہ بادشاہ کو قائل کیا جائے کہ وہ اپنے مشیروں کے انتخاب میں ان کی عقل مندی، صلاحیت اور اخلاقی پہلوؤں کو مد نظر رکھے، مناسب تعلیمی یافتہ اور تربیت یافتہ لوگوں کو آگے آنے کا موقع دے۔ ایک پروفیسر نے تجویز پیش کی کہ کابینہ کے ممبران کو لغو اور فضول گفتگو سے روکنے کے لیے ان کا مناسب اتباع سے یعنی ڈاکٹروں سے علاج کرایا جائے تاکہ وہ میٹنگ کے دوران بیکار اور نامعقول باتوں سے بے حد پرہیز کریں یعنی احتراز کریں۔ یہ بھی تجویز پیش کی گئی کہ مشیروں اور وزیروں کو ایسی ادویات کھلائی جائیں جو ان کے عوام سے کیے گئے وعدے یاد رکھنے میں مقوی ثابت ہو یعنی طاقتور ثابت ہوں۔ اس کے علاوہ کابینہ کے ممبران کو ایک بات پر متفق کرنے کے لیے ان کے دماغ کے جراحی عمل سے گزارے جانے کی تجویز بھی پیش کی۔ اہمیت کی حامل تھی۔ لوگوں کی حماقتوں پر ٹیکس لگانے کی تجویز پیش کی گئی۔ جو شخص اپنے بارے میں جتنی اچھی رائے رکھے وہ اتنا ہی زیادہ ٹیکس ادا کرے۔ خواتین سے ان کی خوبصورتی کے مطابق ٹیکس وصول کیا جائے۔ کچھ ایسے طریقے بھی ایجاد کیے گئے تھے جن کی مدد سے وزراء اور بادشاہ کے بارے میں ذاتی تفصیلات بآسانی حاصل کی جا سکتی تھی۔ مثلا یہ کہ وہ رات کس طرف منہ کر کے سوئے تھے، انہوں نے کیا کھایا تھا، کب اور کیسے کھایا تھا، وغیرہ وغیرہ۔ گلیور نے بھی اپنے ملک کے بارے میں مختلف حقائق سے آگاہ کیا۔ اب پارٹ 3 کا جو چیپٹر 6 ہے یہ تو ایک خالصتاً طنزیہ انداز میں لکھا گیا ہے جس میں برطانوی سائنسدانوں کی فضول تحقیقات کا مذاق اڑایا گیا ہے، جبکہ پارٹ 3 اور چیپٹر 6 جو ہے اس باب میں اس چیپٹر میں 18ویں صدی کے برطانوی سائنسدانوں اور ان کی فضول اور ان کی بکواس اسکیموں کا بھرپور مذاق اڑایا گیا ہے، اور چیپٹر کے آغاز میں آئرنی بھی استعمال کی گئی ہے، اور ٹریبنیا اور لینگڈن جو کہ بالترتیب برٹن اور انگلینڈ ہے، اور یہ سب ان پر تنقیدی تبصرہ کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ مجھے اجازت دیں، اب ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے نیکسٹ چیپٹر کے ساتھ۔
اوکے، اللہ حافظ.